मेरा नाम ऐना है। मेरी शादी को अभी 2 महीने हुए थे। 2 महीने के अंदर ही मैं ससुराल में अच्छी तरह रच बस गई थी। मेरे ससुर नहीं थे, लेकिन उनकी जगह देवर घर की जिम्मेदारी संभाले हुए थे। देवर मुझ पर किसी बात के लिए रोक टोक तो नहीं करते थे, मगर मुझे सजा संवरा देखकर अक्सर मुझे घूरने लगे थे। वो लट्टों की तरह मेरे आगे पीछे घूमने लगते थे। इसीलिए मैंने भी इस बात का फायदा उठाया। मैंने देवर से कुछ पैसे मांग लिए। अगर मैं अपने शौहर के नाम से पैसे मांगती तो वो वजह पूछते और शायद पैसे भी नहीं देते, लेकिन मैंने अपने नाम से पैसे मांगे तो देवर ने मुझसे कुछ नहीं कहा, बल्कि वो कुछ और बातें करने लगे। उन्होंने कहा, जब तुम अपने शौहर के साथ होती हो तो मुझे उससे जलन होती है, क्योंकि उसके पास तुम्हारी जैसी खूबसूरत बीवी है। कभी कभी मुझे लगता है कि तुम मेरे साथ क्यों नहीं हो। फिर उन्होंने खामोशी से मेरे हाथ में चेक दे दिया। मैंने वो चेक अपने शौहर को दिया। शौहर ने कहा, भाई इतने मेहरबान कैसे हो गए, ये तो मुझे समझ नहीं आ रहा। वो तो रोज का भी हिसाब पूछते हैं और तुम्हें एक ही बार में इतनी बड़ी रकम दे दी। मेरे शौहर को इस बात की समझ नहीं आ रही थी। मैंने इसकी बात पर सिर्फ सर हिलाया। धीरे धीरे मुझे समझ आने लगी कि मैं ससुराल की पूरी जायदाद देवर की है। उन्होंने खुद अपनी कंपनी कायम की थी और मेरा शौहर उस कंपनी में ही काम करता था। सीधे अल्फाज में कहें तो वो अपने भाई की कंपनी संभालता था। हमारे रहने के लिए बंगला भी देवर ही ने बनवाया था। घर में दोनों भाई साथ रहते थे। एक बार देवर को हल्का सा बुखार हो गया। 4-5 दिन तक घर पर इलाज कराते हुए वो दफ्तर जाते रहे, लेकिन धीरे धीरे मामूली बुखार मलेरिया में बदल गया। तभी उन्हें फौरी अस्पताल में दाखिल कराना पड़ा। देवर अब 8-10 दिनों तक अस्पताल में दाखिल रहे। उन दिनों में अस्पताल में खाना लाने और ले जाने की वजह से काफी थक गई थी। 10 दिन बाद देवर को अस्पताल से घर लाया गया। मुसलसल अस्पताल के चक्कर लगाने से मैं बहुत ज्यादा थक गई थी। सच तो ये था कि शादी के इन 2 महीनों के दौरान मैंने जो भी चीजें अपने शौहर से मांगी, वो हमेशा यही कहता कि भाई से पूछ कर लाता हूँ या भाई से पैसे लेता हूँ। हर चीज में मेरे शौहर अपने बड़े भाई की इजाजत लेते थे। जमशेद और फाइज दोनों भाई थे। फाइज छोटा था और मेरा शौहर था, जबकि जमशेद बड़े भाई थे। जमशेद ने अब तक शादी नहीं की थी। एक दिन दोपहर में जब मैं देवर को सूप दे रही थी तो देखा कि उनके जिस्म में बहुत दर्द हो रहा है। वो थोड़ा भी हाथ नहीं उठा पा रहे थे। मैंने उन्हें अपने हाथ से सूप पिलाया और सूप पीने के बाद उनका मुंह अपनी साड़ी के पल्लू से साफ किया। जैसे ही मैंने पल्लू हटाया, वो मुझे एक अलग ही नजर से देखने लगे। एक दिन मैंने अपने शौहर से पूछा कि तुम्हारे भाई ने शादी क्यों नहीं की। तब उन्होंने जवाब दिया कि अब तक मुझे भी इसका सबब समझ में नहीं आया। भाई को शादी करने की ख्वाहिश नहीं थी, इसीलिए माँ ने मेरी शादी करवा दी। अब मेरे भाई 40 साल के हो चुके हैं। मेरी सास मुझे कहती थी कि अब तुम घर में आ गई हो तो तुम्हारे और फाइज के साथ देने से शायद तुम्हारे देवर का भी शादी करने का दिल हो जाए। कुछ दिनों तक मैंने भी देवर को शादी के बारे में समझाने की कोशिश की, लेकिन वो किसी की बात सुनने को तैयार नहीं थे। मैंने कई बार उनकी शादी ना करने का सबब जानने की कोशिश की, लेकिन कुछ भी पता नहीं चला। घर में नौकरानी काम करने के लिए थी, लेकिन घर वालों को मेरे हाथ का खाना ज्यादा पसंद था। नौकरानी के हाथ की चाय भी कोई नहीं पीता था। सास भी मुझसे हर काम करने को कहती थी। एक दिन मैंने सास से कहा कि माँ, मैं बहुत थक जाती हूँ। रजा के लिए अलग खाना बनाना पड़ता है, फिर देवर के लिए बगैर मिर्च मसाले का खाना बनाना पड़ता है, और आपको भी अलग खाना चाहिए। अब देवर कुछ दिन घर पर आराम करेंगे तो उनकी देखभाल आप कर लीजिए। तब सास बोली, बहू अभी तुम जवान हो, इतनी जल्दी कैसे थक गई? बस कुछ रोटियां ही तो बनानी है, इतने में इतनी परेशानी क्यों हो रही है? जब मैं इस घर में शादी करके आई थी तब से मैंने अपनी सास को कभी भी किचन में कुछ करते हुए नहीं देखा था। एक दिन उन्होंने कहा, मैं बहुत थक गई हूँ, मुझे कुछ दिनों के लिए अपनी बहन के यहाँ जाना है। इस पर मैंने कहा, ठीक है, आप कोई भी काम अपने जिम्मे मत लें, जहाँ जाना है जल्दी जाएं। मेरे इस कड़वे बोल सुनकर वो बोली, इतनी भी जल्दी नहीं है, जब जाऊंगी तो तुम्हें बता दूंगी। और फिर 15 मिनट तक तकरीर देकर उन्होंने सारे काम मेरे ऊपर ही डाल दिए। देवर की बीमारी की वजह से उनके दफ्तर का बहुत सारा काम मेरे शौहर को संभालना पड़ रहा था, इसीलिए वो रात में देर से घर आता था। देवर की बीमारी के दौरान दिन भर मैं उनके पास ही बैठी रहती थी, क्योंकि उन्हें कभी भी किसी भी चीज की जरूरत पड़ सकती थी। मैं उन्हें अपने हाथ से खाना भी खिलाने लगी थी। देवर ने अपनी तबीयत ठीक ना होने की वजह से पूरे हफ्ते की छुट्टी ले ली थी। इस हफ्ते के 3 दिन गुजर चुके थे और इन 3 दिनों में मैंने उनकी बहुत देखभाल की थी। मेरी इस देखभाल से देवर इतने मुतासिर हो गए कि उन्होंने मुझसे कहा कि तुम्हें क्या चाहिए, जो भी चाहिए वो मैं दूंगा, मैं तुम्हें दिला दूंगा। मैंने कहा, पिछले हफ्ते मैंने एक नया सोने का हार देखा था, वो नया डिजाइन था और उसे लेने के लिए मेरी बहुत ख्वाहिश थी, लेकिन मेरे शौहर ने पैसे की कमी की वजह से उसे लेने से मना कर दिया था। मैंने मायूस होकर अपनी बात कह दी, क्योंकि अब मौका मिला है तो उसे छोड़ना नहीं चाहती थी।
देवर ने कहा, तुम्हें वो हार पसंद आया तो तुम्हें मुझसे एक लफ्ज नहीं कहना चाहिए था ना। मैंने उससे कहा तुम्हें वो हार खरीद कर दे दिया होता। फिर उन्होंने मुझे फौरन अपना कार्ड दे दिया और शाम को जाकर मैं वो हार खरीद ले आई। वो हार जैसे ही मेरे हाथ में आया तो मैं तो खुशी से झूम उठी। देवर ने जो हार मुझे दिया था उसे देखकर मेरे शौहर हैरान रह गए। वो बोले, भाई ने मुझे तो कभी इतनी महंगी शॉपिंग करने नहीं दी, फिर एक ही बार में तुम्हें इतनी बड़ी शॉपिंग कैसे करने दी। मुझे उस पर यकीन नहीं आ रहा था। भाई ने अपने छोटे भाई को आज तक इतनी शॉपिंग कभी नहीं कराई। 3 दिनों में देवर ने मुझसे ऐसा क्या लगाव महसूस किया कि उन्होंने मेरी एक बात पर मुझे जो भी चाहिए था दिला दिया। खैर, देवर बीमार थे इसीलिए दफ्तर नहीं जा पा रहे थे और उस दौरान कंपनी के अहम मीटिंग थी जो मेरे दूसरे शहर में होनी थी, इसलिए बीमारी की वजह से वो खुद नहीं जा सकते थे। उन्होंने अपनी जगह रजा को भेज दिया। अगले 4 दिन मेरे शौहर को बाहर शहर में रहना था। उस दिन सुबह मेरा शौहर जब शहर के लिए निकल गया, उसके बाद मैं नहाने चली गई। जब मैं नहाकर बाहर आई तो मेरे गीले बालों में मैंने तौलिया लपेट रखा था। जैसे मैंने तौलिया हटाकर बाल सुखाने शुरू किए, मुझे देवर की आवाज सुनाई दी। वो मुझे मेरे नाम से पुकार रहे थे। देवर की तेज आवाज सुनकर मुझे समझ में आ गया कि वो कब से मुझे बुला रहे हैं, लेकिन सास घर पर ही थी, इसलिए उन्होंने अपने बेटे की आवाज को अनसुना कर दिया। सास की आदत थी कि खुद को काम से दूर रखने के लिए ऐसा ही करती थी, इसीलिए वो दिन भर घर से बाहर गपशप करने चली जाती थी। इसीलिए मैं दौड़ते हुए देवर के कमरे में गई। दौड़ने की हड़बड़ में मेरे बालों से लिपटा तौलिया भी गिर गया। कमरे में पहुंची ही थी, मैंने कहा, क्या आपको कुछ चाहिए? मैं नहा रही थी इसीलिए आपकी आवाज नहीं सुन पाई। देवर बोले, मुझे थोड़ी जल्दी भूख लग गई है, अगर नाश्ता मिल जाता तो अच्छा होता। इसीलिए मैंने फौरन नाश्ता बनाने का फैसला किया। जाने से पहले मैंने सोचा कि देवर को उनके नाश्ते से पहले वाली दवा दे दूं। दवाई देने के बाद मैं कुछ कहने ही वाली थी कि देवर बोले, गीले बालों में तो तुम और भी ज्यादा अच्छी लगती हो। सुबह सुबह देवर मेरी खूबसूरती की तारीफ करने लगे थे। उनकी बातों से मुस्कुराते हुए मैं फौरन ही नाश्ता बनाने चली गई। नाश्ते में मैंने उनकी पसंद का गाजर का हलवा बनाया। हलवा खाकर देवर हमेशा मेरी तारीफ करते थे, लेकिन आज वो कुछ नहीं ज्यादा ही तारीफ कर रहे थे। देवर कहने लगे कि मेरी बीवी भी तुम्हारे जैसी होनी चाहिए थी। उनकी बात सुनकर मुझे खुशी हुई, क्योंकि मुझे लगा कि वो शादी के लिए तैयार हो रहे हैं। फिर उन्होंने कहा कि मुझे तुम्हारी जैसी नहीं बल्कि अब तुम ही चाहिए हो, तुम्हारे जैसी तो मैं ढूंढ ही नहीं सकता। देवर की इस बात ने मेरे दिल पर गहरा असर छोड़ा। इसका मतलब है कि देवर का दिल धीरे धीरे बदल रहा था। उस वक्त मैंने उनकी बातों पर ज्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन धीरे धीरे मैं भी उनकी तरफ मुतवज्जे होने लगी। उन दिनों देवर मुझसे ज्यादा बातें करने लगे और अपने जज्बात मुझसे जाहिर करने लगे। फिर देखते ही देखते देवर की छुट्टियां खत्म होने लगी और मेरे शौहर भी घर लौट आए। शौहर के घर आने के बाद रात में उन्होंने मुझसे कहा, भाई ने तुम्हें हार दिया और शॉपिंग के लिए अपना कार्ड भी दिया। वो तुम्हारी इतनी परवाह करते हैं तो तुम उनसे मेरे लिए कुछ पैसे मांग लो, मुझे कुछ पैसे चाहिए। देवर और मेरे दरमियान एक अलग ही रिश्ता बन रहा था और मुझे उनके इरादे का पता नहीं था। मैंने उनसे पूछा, आपको इतने पैसे किस लिए चाहिए? उन्होंने जवाब दिया, मुझे एक बड़ी गाड़ी खरीदनी है, ये मेरा ख्वाब है। मैंने हामी भर ली और मेरे शौहर सो गए। फिर मैं अपने कमरे से बाहर आ गई, क्योंकि मैं देवर को हल्दी वाला दूध देना भूल गई थी। गुज़िश्ता कुछ दिनों से भाई ताकत में कमी की वजह से हल्दी वाला दूध ही पी रहे थे, इसीलिए मैं रोज रात को उन्हें दूध देती थी। उस रात भी मैं उनके कमरे में दूध लेकर गई। दूध का ग्लास उनके कमरे में रख कर मैं निकलने ही वाली थी कि देवर बोले, इतनी जल्दी क्यों जा रही हो? बैठो, मुझे तुम्हारे साथ बातें करना अच्छा लगता है। देवर मेरी छोटी बड़ी बातों पर तवज्जो दे रहे थे। उन्होंने कहा, ये साड़ी तुम पर बहुत अच्छी लग रही है, वैसे भी तुम बहुत खूबसूरत लगती हो। मेरी इतनी तारीफ तो मेरे शौहर ने भी आज तक नहीं की थी। मुझे लगने लगा देवर की शादी के लिए जज्बात बदल रहे हैं। अगले 4 दिन बाद ही मेरी सास अपनी बहन के घर जाने की तैयारी करने लगी। उन्होंने सुबह सुबह 2 किलो लड्डू और कई सारी मिठाइयां मंगवा ली। मुझे समझ नहीं आ रहा था कि वो बहन के घर जा रही थी या पिकनिक पर। मैंने सास के लिए सब कुछ तैयार कर दिया और इस तैयारी में इतनी मसरूफ हो गई कि सुबह से चाय भी नहीं पी थी। उठने के बाद से ही मैंने सिर्फ चेहरा धोकर कमरे से बाहर आई थी। सास की सारी खरीदारी 8 बजे तक कर दी थी। इसके बाद वो जाने के लिए तैयार हो गई थी। उस दिन 10 बज गए थे और मेरे नहाने का वक्त भी हो गया था। कुछ वक्त बाद सास अपनी बहन के घर चली गई और शौहर भी ऑफिस जाने के लिए निकल गए। इसी तरह देवर भी ऑफिस के लिए निकल रहे थे। घर में अब मैं अकेली थी। नौकरानी भी सारे काम निपटा कर जा चुकी थी। सबके जाने के बाद मैं आराम से नहाने गई। नहाने के बाद मैं अपने कमरे में साड़ी पहन रही थी। मैंने बस पल्लू ही ओढ़ा था कि तभी मेरे कमरे का दरवाजा खुला और सामने देवर अंदर आए। उन्हें देखकर मैं पूरी तरह हड़बड़ा गई, क्योंकि मेरे जिस्म पर पल्लू भी ठीक से नहीं था। मैं जल्दी से पल्लू ओढ़ने लगी। देवर मेरी तरफ आए और बोले, मुझे तुमसे बात करनी है।
اب گھر میں کوئی بھی نہیں ہے، اسی لیے میں آدھے راستے سے واپس آ گیا۔ دیور کو گھر میں کسی کے نہ ہونے پر مجھے ایسی کیا خفیہ باتیں کرنی تھی؟ میرے دماغ میں بے شمار سوالات چل رہے تھے۔ میں غور کرتی ہی جا رہی تھی کہ تبھی دیور میرے سامنے آ کر مجھ سے معافی مانگنے لگے۔ دیور کا معافی مانگنے کا یہ طریقہ میرے لیے بہت ہی عجیب تھا۔ میرے دماغ میں سوالوں کو ایک طوفان چل رہا تھا کہ آخر دیور کو ایسا کیا کہنا تھا جو انہوں نے اتنا سسپینس پیدا کیا۔ جب دیور میرے سامنے آ کر معافی مانگنے لگے تو میں نے حیرانی سے پوچھا کہ آپ مجھ سے کس بات کی معافی مانگ رہے ہیں؟ دیور نے کہا 3 دن پہلے جب تم رات کو مجھے ہلدی کا دودھ دینے آئی تھی تب میں نے تمہارے ساتھ برا سلوک کیا اور تمہیں کمرے سے جانے کو کہہ دیا۔ اس دن میرے برتاؤ نے مجھے بہت برا محسوس کرایا، اسی لیے میں تم سے معافی مانگنے آیا ہوں۔ میں نے کہا کوئی بات نہیں، مجھے آپ کی اس حرکت کا بالکل بھی برا نہیں لگا، آپ تو میرے اپنے ہی ہیں۔ میری یہ بات سن کر دیور خوش ہو گئے اور پھر معافی مانگتے ہوئے وہاں سے چلے گئے۔ اس رات جب میری ساس گھر پر نہیں تھی اور میرے شوہر بھی تھوڑی دیر سے گہری نیند میں چلے گئے تھے تو میں نے موقع دیکھا۔ جب مجھے یقین ہو گیا کہ شوہر گہری نیند میں ہے تب میں دھیرے سے ان کے پہلو سے اٹھ کر باہر نکل گئی۔ میں خود کو سنبھالتے ہوئے دیور کے کمرے میں پہنچی۔ دیور سوتے ہوئے دکھائی دیے۔ میں ان کے پاس پہنچی تبھی اچانک کمرے کی لائٹ جل گئی۔ میں نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو سامنے میرے شوہر کھڑے تھے۔ میرے شوہر نے رات کے اس وقت مجھے اپنے بھائی کے کمرے میں دیکھا تو اس بات کا غلط مطلب لے لیا اور غصے سے کہنے لگے تم میرے بھائی کے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ شاید اس نے مجھے اپنے بھائی کو انجیکشن لگاتے ہوئے دیکھ لیا تھا، اسی لیے میرے شوہر نے فوراً میرے ساتھ کھڑے ڈاکٹر کا کالر پکڑ لیا اور کہنے لگے ڈاکٹر رات کے اس وقت تم میری بیوی کے ساتھ یہاں کیا کر رہے ہو؟ میں نے شوہر کی بات سنی تو ان سے کہا کہ میں ہی ڈاکٹر کو خود اپنے ساتھ لائی تھی اور یہ میری ہی بات پر دیور کو انجیکشن لگا رہا ہے۔ ہمارے شور سے دیور کی بھی نیند جاگ گئی اور انہوں نے کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تبھی میرے شوہر نے اپنے بھائی سے کہا کہ بھائی آپ بالکل بھی فکر نہ کرو، میں آپ کو کچھ بھی نہیں ہونے دوں گا۔ میری بیوی آپ کے ساتھ ایسا کچھ کرے گی اس کی تو میں کبھی توقع بھی نہیں کی تھی۔ یہ سن کر میں بھی حیران رہ گئی۔ میرے شوہر اپنے بھائی کو بتانے لگے کہ میری بیوی کسی ڈاکٹر کے ساتھ لے کر آئی ہے اور یہ دونوں مل کر آپ کو کوئی انجیکشن دینے والے تھے، یہ شاید آپ کو مارنا چاہتی ہے۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ میری بیوی ایسی ظالم نکلے گی، یہ شاید دولت کی خاطر آپ کو مارنا چاہتی ہے، مگر میں ان موقع پر آپ کے کمرے میں آ گیا اور آپ کی جان بچا لی۔ دیور نے یہ سن کر میرے شوہر کو خاموش کیا اور کہا تمہیں اپنی بیوی پر اعتبار نہیں ہے، مگر مجھے اس پر بہت یقین ہے، اسی لیے مجھے ابھی بھی یقین نہیں آ رہا کہ میری بھابھی میرے ساتھ کچھ غلط کر سکتی ہے۔ پھر دیور نے مجھ سے سوال کیا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے، تم میرے ساتھ کیا کرنے والی تھی؟ میں نے آہستہ آہستہ بولنا شروع کیا۔ میں اپنے ساتھ ایک خفیہ بیماری کی ماہر کا انجیکشن لے کر آئی تھی کیونکہ مجھے آپ پر شک تھا کہ آپ کے اندر کچھ کمی ہے۔ آپ 40 سال کے ہو گئے ہیں اور آپ کے پاس اتنی دولت ہے، پھر بھی آپ نے شادی کیوں نہیں کی؟ مجھے اس کی جانچ کرنی تھی، اسی لیے آج میں ڈاکٹر کو لے کر آئی تھی۔ ڈاکٹر آپ کو بے ہوشی کا انجیکشن دے رہے تھے تاکہ وہ اچھی طرح جانچ کر سکیں اور آپ کو اس بارے میں پتہ نہ چلے۔ میری بات سن کر دیور بولے تمہیں کس نے بتایا کہ میرے اندر کوئی کمی ہے؟ تم نے ایسا کیوں سوچا؟ میں نے جواب دیا آپ 40 سال کے ہو چکے ہیں مگر آپ نے ابھی تک شادی نہیں کی، اسی لیے مجھے آپ کی صحت پر شک ہونے لگا تھا۔ میں سچائی جاننا چاہتی تھی کہ کیا آپ کے اندر واقعی کوئی کمی ہے یا شادی نہ کرنے کا کوئی اور سبب ہے۔ اسی وجہ سے میں آپ سے میٹھی میٹھی باتیں کرتی تھی تاکہ آپ سچ بتا دو کہ آپ کے اندر کس طرح کی کوئی کمی ہے جو آپ شادی کرنے سے انکار کر رہے ہیں۔ دیور نے بڑی سنجیدہ آواز میں کہا میرے اندر کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہے، میری شادی نہ کرنے کا صرف ایک ہی سبب ہے اور وہ ہے میرا پیار۔ جب میں 27 سال کا تھا تب سے ہی میں اپنی بچپن کی دوست عالیہ سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ عالیہ بھی مجھ سے بہت پیار کرتی تھی اور اس کے خاندان نے بھی ہماری شادی کے لیے اجازت دے دی تھی۔ میں اپنی ماں سے بھی اجازت لینے والا تھا لیکن چند دنوں میں ہمیں معلوم ہوا کہ عالیہ کو دماغ کا کینسر ہے۔ اس کے والدین نے اس کا علاج شروع کیا لیکن علاج کے دوران پیسوں کی کمی ہو گئی اور عالیہ نے اپنی جان گنوا دی۔ اس وقت میرے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا کہ میں اپنے پیار کو بچا سکوں۔ اس دن کے بعد سے میں نے شادی کا خیال اپنے دماغ سے نکال دیا اور صرف پیسہ کمانے کا عزم کر لیا۔ ماں ہمیشہ مجھے شادی کے لیے زور دیتی رہی لیکن عالیہ کے بغیر میں کسی اور سے شادی نہیں کر سکتا تھا کیونکہ میرے دل میں صرف وہی تھی۔ کبھی کبھار تمہیں اور اپنے بھائی کو ساتھ دیکھ کر مجھے شادی کی خواہش ہوتی تھی لیکن جب بھی میں تمہارے ساتھ بات کرتا تھا مجھے عالیہ یاد آ جاتی تھی۔ آخرکار میں نے اپنے دل کو سمجھا لیا کہ جتنی بھی کوشش کر لوں میں عالیہ کے علاوہ کسی اور سے شادی نہیں کر سکتا۔ بات کرتے کرتے میرے دیور کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، پھر میرے شوہر نے اسے سنبھالا۔ اس کے بعد میں نے کہا مجھے آپ کی بہت فکر ہوتی ہے، آپ دل سے بہت اچھے ہیں اور اتنا پیسہ بھی کماتے ہیں، آپ نے اپنے چھوٹے بھائی کو بھی صحیح راستہ دکھایا ہے۔ کل ہماری اولاد آپ کو بڑے پاپا کہے گی لیکن وہ آپ کو پاپا نہیں کہے گی، چاہے کچھ بھی ہو۔
آپ کی اولاد اور ہماری اولاد میں تھوڑا بہت فرق تو ہوگا ہی. کل بچوں کی تعلیم کے لیے ہمیں دوسرے شہر جانا پڑ سکتا ہے. آپ کی ماں سے اب کچھ کام نہیں ہوتا. آخر وہ ہمارے ساتھ کتنے سال تک رہیں گی؟ یہ کہا نہیں جا سکتا کہ آپ کتنے دن اکیلے زندگی گزاریں گے. ابھی بھی آپ کی شادی کا وقت نہیں گیا. ایک بار کسی لڑکی کو اپنی زندگی میں تھوڑا سا وقت دے کر دیکھیں. یقیناً آپ کو اس میں بھی اپنی عالیہ ہی نظر آئے گی. آپ کا گھر بستہ دیکھ کر ماں کو بھی تسلی ملے گی. پلیز آپ تو شادی کے بارے میں سوچیں. ابھی بھی آپ کی شادی کا وقت نہیں گزرا. اتنے دنوں سے اسی وجہ سے میں آپ سے بات کرنے کی کوشش کر رہی تھی. میری بات ختم ہوتے ہی میرے شوہر نے مجھ سے اور اپنے بھائی سے معافی مانگنی شروع کر دی. وہ بولے مجھے معاف کر دو, میں نے تمہیں غلط سمجھا. میرا بڑا بھائی جو مجھے پیسے کا حساب لے رہا تھا تمہیں ایک لفظ پہ سب کچھ دے دیا تھا. یہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. بھائی نے گاڑی لینے کے پیسے بھی تمہیں دے دیے. مجھے یہ سمجھ میں نہیں آیا کیونکہ مجھے گاڑی نہیں لینی تھی. میں تو بس تمہارا امتحان لے رہا تھا کہ بھائی تمہیں اتنی بڑی رقم دیتے ہیں یا نہیں. جب تمہارے ہاتھ میں بھائی نے چیک رکھا تو مجھے سمجھ میں آیا کہ تمہارے اور بھائی کے درمیان کچھ غلط تعلقات ہیں. مجھے معاف کر دو کہ میں نے تم دونوں پر شک کیا. گھر میں کنوارا بھائی ہونے پر ایسی غلط فہمیاں تو ہو ہی جاتی ہیں. میں نے اپنے شوہر کو معاف کر دیا. اگلے دن میں دیور کی شادی کے لیے ایک نہیں بلکہ کئی رشتے لے کر آئی. ان میں سے ایک لڑکی کو دیور نے پسند کر لیا, لیکن انہوں نے شرط رکھی کہ وہ 1 مہینے تک اس لڑکی کو جاننا چاہیں گے اور اس کے بعد ہی شادی کا فیصلہ کریں گے. ہم نے ان کی شرط مان لی. 1 مہینے بعد انہوں نے شادی کے لیے منظوری دے دی. ان کا گھر بستہ دیکھ کر سب سے زیادہ خوشی میری ساس کو ہوئی تھی.